अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। एक बार फिर खुश आमदीद आपको आपके अपने चैनल UMB स्ट्रोक क्विट्स पर। क्या आप जानना चाहते हैं कि 7 मई से सियारा तारत के बुर्ज हमल में दाखिले का आपकी जिंदगी, कारोबार, तालीम, बोलचाल और फैसलों पर क्या असर पड़ेगा? किन बुरूज के लिए ये वक्त कामयाबी, जहानत और खुशखबरियाँ लाएगा और कौन से अफराद को एहतियात की जरूरत है? आज की वीडियो में हम करेंगे मुकम्मल तज्जिया, रहनुमाई और कामयाबी के राजों का इंकशाफ। वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और नई मालूमात से फायदा उठाएं। कायनात के असरार, सियारों की चाल और बुरूज के पैगाम कभी किस्मत की कुंजी बनते हैं तो कभी अक्ल दानिश का दरवाजा खोलते हैं। 7 मई को अतारत का बुर्ज हमल में दाखिल होना लाएगा कुछ बुरूज के लिए आजमाइश और कुछ के लिए कामयाबी का पैगाम। क्या आप तैयार हैं कि जानने के लिए कि आपके सितारे क्या कह रहे हैं? सियारा तारत का पावरफुल ट्रांजिट, मुकम्मल तज्जिया। तो जुड़े रहिए क्योंकि ये वीडियो आपके इल्म, किस्मत और कामयाबी की राह को रोशन करने वाला है इंशाल्लाह। आज हम बात करेंगे इन 6 बुरूज की जिन्हें सियारा तारत के बुर्ज हमल में दाखिल होने के दौरान खास एहतियात बरतने की जरूरत है। याद रखें, अतारत इल्म, बातचीत, मुहदात, तलीम और कारोबारी सलाहियतों का नुमाइंदा सियारा है, जबकि बुर्ज हमल एक मरीखी फितरत रखता है, तेज, जज्बाती और जोशीला। जब अतारत ऐसे बुरूज में दाखिल हो जो इसका मुखालिफ मिजाज रखता हो तो कुछ बुरूज के लिए वक्त मुहतात रवैयों का तकाजा करता है। अतारत का बुर्ज हमल में दाखिल होना कारोबार, गुफ्तशनीद और जहानत पर असरात। सियारा तारत इंसानी जिंदगी में राब्ते, कारोबारी साबुकताब, बोलचाल, तलीम, मुहदात और तज्जियाती सलाहियतों की नुमाइंदगी करता है। अतारत जब किसी बुर्ज में दाखिल होता है तो वो इन तमाम शोबों पर अपना असर डालता है। अतारत का 7 मई को बुर्ज हमल में दाखिला। 7 मई को अतारत बुर्ज हमल में दाखिल हो रहा है। यहाँ वो 23 मई तक क्याम करेगा। बुर्ज हमल मरीख का घर है, जबकि अतारत और मरीख के दरमियान फल्कियाती लिहाज से दुश्मनी मानी जाती है, इसलिए अतारत का इस बुर्ज में होना बाज़ मुश्किलात और मुहतात रवैये का मुतकाजी होता है। किन अफराद पर ज्यादा असरात हैं इसके? ये वक्त दरअसल बुरूज के हामिल अफराद के लिए खास तौर पर अहम है। ये बुरूज है बुर्ज हमल, सोर, सुल्तान, सुमला, अकरब, खोत। एहतियाती तदबीर है इनके लिए कि इस दौरान इन अफराद को दरअसल बातों का खास ख्याल रखना चाहिए। नंबर 1, अल्फाज के चुनाव में एहतियात करें, गैर जरूरी बहस या तनकीद से गुरेज करें। नंबर 2, तहरीरी व ज़बानी गलतियों से बचें, पैगामात, ईमेल और दस्तावेजात को भेजने से पहले अच्छी तरह जांच लें। नंबर 3, मुहतात और दस्तखत करते वक्त तमाम शराइत को मुकम्मल तौर पर समझें, जल्दबाजी नुकसानदेह हो सकती है। नंबर 4, तल्लुकात में मुहतात रवैया अपनाएं, गलतफहमी या बदगुमानी से रिश्ते मुतासिर हो सकते हैं। नंबर 5, तालीमी और कारोबारी फैसले सोच समझ कर करें, जज्बाती फैसलों से गुरेज करें। अगरचे अतारत का बुर्ज हमल में क्याम एक चैलेंजिंग वक्त हो सकता है, मगर मुहतात और दानिशमंदाना तर्ज अमल अख्तियार करके आप इन असरात को मुस्बत अंदाज में संभाल सकते हैं। ये वक्त है कि गुफ्तगू, मुहदात और ज़हनी फैसलों में जिम्मेदारी और समझदारी से काम लिया जाए। आइए इन बुरूज का तफसील से जायजा लेते हैं। हमारा पहला बुर्ज है बुर्ज हमल यानी एरिस, जिसे एहतियात की जरूरत है। बुर्ज हमल पर अतारत के असरात। बुर्ज हमल का तल्लुक अंसर, आग, फायर से है और इसका हाकम सियारा मरीख है। बुर्ज हमल के हामिल अफराद अमूमन जज्बाती, पुरज़म, फैसला कुन, खुद मुख्तार और अक्सर जल्दबाज होते हैं। जब सियारा तारत जो कि अकल, गुफ्तशनीद, सीखने और तज्जियाती सलाहियतों का नुमाइंदा है इस बुर्ज में दाखिल होता है तो कई अहम फल्कियाती असरात मुरतब होते हैं, खास तौर पर इसलिए कि अतारत और मरीख के दरमियान दुश्मनी पाई जाती है। तो ज़हनी और गुफ्तारी असरात। अतारत जब हमल में होता है तो सोच और बातचीत में शिद्दत आ जाती है। अब हामिल अफराद जल्द बोलने, जल्द फैसला करने और अपनी राय पर इसरार करने लगते हैं। दलील व मंतक के बजाय जज्बाती रद्दअमल ज्यादा देखने में आता है। गुफ्तगू में गुस्सा, तलखी या जाहरियत पैदा हो सकती है, जिससे तल्लुकात मुतासिर हो सकते हैं। कारोबार और मुहदात। अतारत चूंकि कारोबारी और तज्जियाती फैसलों से वाबस्ता है, इसलिए हामिल अफराद को माली फैसले या मुहदात करते वक्त खास एहतियात बरतनी चाहिए। तहरीरी मुहदात, दस्तखत या कागजी कार्रवाई में गलतफहमियां या कानूनी पेचीदगियां हो सकती हैं। तालीम व लर्निंग और सीखने का अमल। अगरचे अतारत हमल में तख्लीकी तवानाई देता है, लेकिन तवज्जो की कमी और जल्दबाजी के बायस सीखने का अमल मुतासिर हो सकता है। इस दौरान तनकीद बर्दाश्त करना मुश्किल हो सकता है, जिससे तालीमी या तरबीती माहौल में तनाव पैदा हो सकता है। अमल वालों के लिए मशवरे हैं। नंबर 1, ठहराव और तहम्मुल अपनाएं, फौरी रद्द-ए-अमल देने से गुरेज करें। नंबर 2, सुनने की आदत डालें, सिर्फ बोलना नहीं, दूसरों की बात को भी वजन दें। नंबर 3, मशवरे और तनकीद को कबूल करें, ये सीखने का तजिया बन सकता है। नंबर 4, मामलात को तहरीरी तौर पर महफूज करें, बाद में इनकार या इबहाम से बचने के लिए। नंबर 5, मुराकबा, वर्जिश और खामोशी को मामूल बनाएं ताकि ज़हनी तवाज़ुन कायम रहे। अतारत का बुर्ज हमल में दाखिल होना बुर्ज हमल वालों के लिए एक मुतहरक मगर नाजुक वक्त है। अगरचे ये वक्त खुद एतमादी और कुव्वत इरादी बढ़ा सकता है, लेकिन अगर एहतियात न बरती जाए तो ये गुफ्तगू में उलझन, तल्लुकात में बिगाड़ और फैसलों में जल्दबाजी का बायस भी बन सकता है। अपने फैसलों में अक्ल, गुफ्तार में नरमी और रवैये में बर्दाश्त को शामिल रख कर आप इस वक्त को अपने लिए फायदेमंद बना सकते हैं। हमारा दूसरा बुर्ज है बुर्ज सोर यानी टोरस। बुर्ज सोर पर अतारत के असरात। बुर्ज सोर एक जमीनी यानी अर्थ अंसर का बुर्ज है, जिसका हाकम सियारा ज़ाहिरा यानी वीनस है। सोर अफराद अमूमन मुतवाज़न, साबित कदम, हकीकत पसंद और जमालियाती ज़ौक़ रखने वाले होते हैं। वो मामलात में जल्दबाजी से गुरेज करते हैं और हर कदम सोच समझ कर उठाते हैं। ताहम जब अतारत हमल के अंदर होता है तो सोर अफराद के लिए कुछ गैर मुतवक्के ज़हनी और जज्बाती तब्दीलियाँ पैदा हो सकती हैं। ज़हनी कवियत और गुफ्तशनीद। अतारत हमल
عمل میں ہونے کی وجہ سے سور افراد کی سوچ میں وقتی اضطراب پیدا ہو سکتا ہے۔ عام طور پر صبر سے بات کرنے والے سور افراد کو جلدی غصہ آ سکتا ہے یا وہ معمول سے زیادہ براہ راست لہجہ اختیار کر سکتے ہیں۔ غلط فہمیوں اور کمزور اظہار کی صورتیں پیدا ہو سکتی ہیں، خاص طور پر قریبی رشتوں میں۔ کاروباری و مالی معاملات میں فیصلہ سازی میں الجھن ممکن ہے، خاص طور پر اگر جذباتی دباؤ ہو۔ کوئی نیا معاہدہ خرید و فروخت یا سرمایہ کاری کرتے وقت باریک بینی سے جائزہ لینا ضروری ہے۔ اس دوران قرض، لین دین یا وعدوں سے جتنا ممکن ہو پرہیز کیا جائے۔ رشتہ داری اور سوشل انٹریکشن، سور افراد اس دوران خاموشی کو ترجیح دے سکتے ہیں، لیکن جذبات اندر ہی اندر دب سکتے ہیں جو بعد میں اچانک پھٹ سکتے ہیں۔ شریک حیات یا ساتھیوں سے بات چیت میں شفافیت اور نرمی ضروری ہے۔ تعلیمی اور سیکھنے کے پہلو، مطالعہ اور سیکھنے میں دلچسپی کم ہو سکتی ہے یا ذہن بار بار بکھر سکتا ہے۔ بہتر ہوگا کہ اس دوران پرانے سیکھے گئے سبق دہرا لیے جائیں اور نئے علمی پروجیکٹ سے وقتی پرہیز کیا جائے۔ ان کے لیے مشورے اور احتیاطی تدابیر یہ ہے: نمبر 1، کسی بھی معاہدے کے فیصلے پر دستخط سے قبل 2 بار پڑھیں۔ نمبر 2، اظہار خیال میں شائستگی اور وضاحت پر زور دیں۔ نمبر 3، ذاتی جذبات کو ذہن پر حاوی نہ ہونے دیں۔ نمبر 4، معمولات پہ نظم و ضبط برقرار رکھیں تاکہ اطارت کی بے ترتیبی آپ کی فطری ٹھہراؤ پر غالب نہ آ سکے۔ نمبر 5، ادھورے کاموں کو مکمل کریں۔ یہ وقت نیا کچھ شروع کرنے کے بجائے مکمل کرنے کا ہے۔ اطارت کا برج حمل میں قیام سور افراد کے لیے کچھ حد تک ذہنی بے چینی اور رابطہ کاری کے مسائل کا باعث بن سکتا ہے، تاہم اگر صبر، سچائی اور جائزے پر مبنی رویہ اپنایا جائے تو یہ وقت اندرونی مضبوطی، خود احتسابی اور پرانے مسائل کی اصلاح کے لیے مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ ہمارا تیسرا برج ہے برج سرطان یعنی کینسر۔ برج سرطان پر اطارت کے اثرات۔ برج سرطان کا عنصر پانی یعنی واٹر ہے اور اس کا حاکم سیارہ قمر یعنی مون ہے۔ سرطان افراد حساس، جذباتی خیالات رکھنے والے اور تخلیقی سوچ رکھنے والے ہوتے ہیں۔ وہ اپنے جذبات کو دل میں رکھتے ہیں اور اندرونی طور پر گہرا محسوس کرتے ہیں۔ اطارت چونکہ ذہین، رابطہ اور گفت و شنید سے تعلق رکھتا ہے، اور جب یہ برج حمل میں ہوتا ہے جو کہ ایک آتشی برج ہے تو سرطان افراد پر یہ وقت خاص ذہنی دباؤ اور جذباتی الجھن کا سبب بن سکتا ہے۔ ذہنی و جذباتی اثرات، احساسات اور خیالات میں کشمکش بڑھ سکتی ہے، یعنی دل کچھ کہے گا، دماغ کچھ اور۔ جذبات جلدی مجروح ہو سکتے ہیں، خاص طور پر جب کوئی آپ کی بات نہ سمجھے۔ اطارت کے زیر اثر سرطان افراد معمول سے زیادہ خاموش یا اندر کی طرف مائل ہو سکتے ہیں۔ گفتگو اور تعلقات، زبانی رابطے میں غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں، بات دل میں رہ جانا یا الفاظ کی غلط تشریح ممکن ہے۔ قریبی رشتوں میں جذباتی حساسیت بڑھنے کے سبب رنجش یا فاصلہ پیدا ہو سکتا ہے۔ تحریری اور زبانی اظہار میں احتیاط ضروری ہے۔ جذبات میں بہہ کر کچھ کہہ دینا بعد میں پچھتاوے کا باعث بن سکتا ہے۔ پیشہ ورانہ اور کاروباری اثرات، کام کے مقام پر تنقید یا ہدایت کو ذاتی رنگ دینا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ فیصلے کرنے میں الجھن پیدا ہو سکتی ہے، خاص طور پر جب جذبات و منطق آپس میں ٹکرا جائیں۔ یہ وقت نئی سرمایہ کاری یا شراکت داری سے گریز کا ہے۔ محتاط رویہ اختیار کریں۔ تعلیم و ذہنی سرگرمیاں، مطالعہ اور تخلیقی کاموں میں عدم دلچسپی یا ذہنی انتشار پیدا ہو سکتا ہے، لیکن اس وقت تنہائی میں غور و فکر اور تخلیقی تحریر کے لیے اچھا وقت ہے، خاص طور پر ذاتی جرنل، شاعری یا جذباتی اظہار کے لیے۔ آپ کے لیے مشورہ ہے: نمبر 1، دل کی بات سمجھانے کے لیے الفاظ کا درست انتخاب کریں، جلد بازی نہ کریں۔ نمبر 2، تنقید کو ذاتی نہ لیں، حقیقت پسند رویہ اپنائیں۔ نمبر 3، اپنے جذبات تحریر کریں، لکھنے سے ذہنی سکون ملے گا۔ نمبر 4، تناؤ سے بچنے کے لیے مراقبہ یا روحانی مشغلے اپنائیں۔ نمبر 5، رشتوں میں وضاحت اور تحمل کو اہمیت دیں۔ اطارت کا برج حمل میں قیام سرطان افراد کے لیے ایک جذباتی آزمائش کا وقت بن سکتا ہے، لیکن ساتھ ہی وقت اندرونی بصیرت، خود فہمی اور جذباتی پختگی کے مواقع بھی فراہم کرتا ہے۔ اگر اس دوران الفاظ اور رویے میں نرمی و فہم پیدا کی جائے تو نہ صرف رشتے بہتر ہو سکتے ہیں بلکہ ذہنی سکون بھی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ہمارا چوتھا برج ہے برج سملہ یعنی ورگو۔ برج سملہ پر اطارت کے اثرات۔ برج سملہ ایک زمینی ارتھ برج ہے اور اس کا حاکم سیارہ خود اطارت یعنی مرکری ہے۔ اس وجہ سے اطارت کی پوزیشن برج سملہ والوں کے لیے ہمیشہ اہم رہتی ہے، کیونکہ یہ ان کی سوچ، تجزیہ، فیصلے، رابطہ کاری اور عملی زندگی پر براہ راست اثر انداز ہوتا ہے۔ اطارت جب برج حمل میں داخل ہوتا ہے تو وہ اپنے دشمن سیارے مریخ کے زیر اثر آ جاتا ہے، جو کہ برج سملہ والوں کے لیے ایک چیلنجنگ اور بے ترتیب وقت کی نمائندگی کرتا ہے۔ ذہنی اور تجزیاتی صلاحیتوں پر اثرات۔ سملہ افراد فطرتاً منظم، باریک بین اور تحلیلی ہوتے ہیں، لیکن اطارت کا حمل میں ہونا جلد بازی اور بے ترتیبی لا سکتا ہے۔ معمول سے زیادہ ذہنی دباؤ، بے چینی یا چڑچڑاپن محسوس ہو سکتا ہے۔ معمولی غلطیوں پر خود پر سختی یا مایوسی چھا سکتی ہے۔ گفتگو اور رابطہ کاری۔ گفتگو میں بلا سوچے سمجھے بول دینا یا بات کو سخت انداز میں پیش کرنا رشتوں میں تناؤ کا سبب بن سکتا ہے۔ دوسرے کی باتوں کو زیادہ تنقیدی انداز میں لینا اور فوراً رد عمل دینا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ تحریری کاموں، رپورٹس، ای میلز، معاہدات میں غلطیاں یا بھول چوک کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ پیشہ ورانہ
اور مالی معاملات۔ ہر وقت مالی فیصلے یا قانونی دستاویزات پر دستخط کے لیے موزوں نہیں جب تک کہ ہر نقطہ اچھی طرح نہ پڑھ لیا جائے۔ دفتر یا کاروبار میں غیر ضروری بحث یا دباؤ سے دور رہنا بہتر ہے۔ نیا پروجیکٹ یا معاہدہ شروع کرنے سے پہلے پلاننگ اور ریویو ضرور دیں۔ تعلیم، لرننگ اور ذہنی مشقیں۔ سیکھنے کے نئے مواقع آئیں گے لیکن توجہ مرکوز رکھنا مشکل ہو سکتا ہے۔ عطارد کا یہ وقت تخلیقی سوچ کی بجائے جذباتی میں لے جا سکتا ہے، اس لیے مطالعے کا وقت محدود اور توجہ سے بھرا ہوا ہونا چاہیے۔ آپ کے لیے مشورے ہیں: نمبر 1، فیصلوں میں جلد بازی سے بچیں، خاص طور پر مالی یا پیشہ ورانہ معاملات میں۔ تو خود پڑھیں یا ماہر سے مشورہ لیں، دوسروں پر بھروسہ نہ کریں۔ نمبر 3، گفتگو میں نرمی اور محتاط الفاظ کا استعمال کریں، خاص طور پر شریک حیات یا قریبی افراد سے۔ نمبر 4، ذہنی دباؤ کم کرنے کے لیے یوگا یا میڈیٹیشن اپنائیں۔ نمبر 5، معمولات اور ٹو ڈو لسٹ پر قائم رہیں، نظم و ضبط آپ کا اصل ہتھیار ہے۔ برج سمنا والوں کے لیے عطارد کا حمل میں ہونا ذہنی و جذباتی آزمائش لا سکتا ہے، خاص طور پر چونکہ عطارد ان کا حاکم سیارہ ہے۔ تاہم اگر آپ اپنی منظم فطرت، خاموش مشاہدہ اور عملی دانش مندی کو بروکار لائیں تو یہ وقت خود کو بہتر بنانے اور اندرونی نظم و ضبط کو مضبوط کرنے کا موقع بن سکتا ہے۔ ہمارا 5واں برج ہے برج عقرب یعنی اسکورپیو۔ برج عقرب پر عطارد کے اثرات۔ برج عقرب ایک آبی یعنی واٹر برج ہے جس کے 2 حاکم سیارے ہیں، پلوٹو جدید فلکیات میں اور مریخ روایتی فلکیات میں۔ چونکہ عطارد اس وقت برج حمل میں ہے جو مریخ کا ہی گھر ہے اور مریخ عقرب کا بھی روایتی حاکم ہے، اس لیے اس وقت کا اثر شدید، گہرا اور ذہنی طور پر طاقتور ہو سکتا ہے، مگر یہ اثر مثبت بھی ہو سکتا ہے اور منفی بھی۔ انحصار آپ کے رد عمل پر ہے۔ عطارد حمل میں ہو تو سوچ کی رفتار تیز ہو جاتی ہے اور عقرب جیسے گہرے سوچ رکھنے والے افراد کے لیے یہ وقت داخلی کشمکش یا شدید ذہنی مشغلے کا سبب بن سکتا ہے۔ آپ کی مشاہداتی قوت، چھٹی حس اور تجزیاتی سوچ بہت فعال ہو سکتی ہے، مگر ساتھ ہی بدگمانی یا منفی سوچ بھی حاوی ہو سکتی ہے۔ رازداری بڑھ سکتی ہے، مگر اس کے ساتھ غلط فہمیوں اور خاموش ناراضگیوں کا بھی امکان ہے۔ گفتگو اور تعلقات۔ گفتگو میں غیر معمولی شدت، طنز یا بے نیازی آ سکتی ہے جس سے قریبی رشتے متاثر ہو سکتے ہیں۔ بات چھپانے یا ادھوری بات کرنے سے بدگمانی یا غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ اس وقت کھل کر اور ایمانداری سے بات کرنا عقرب افراد کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ کاروبار، معاہدات اور مالیات۔ عطارد چونکہ تجارتی و تحریری فیصلوں کا سیارہ ہے، اس لیے عقرب افراد کو نئے معاہدات، مالی سودوں یا دستخط سے پہلے اچھی طرح جانچ کرنا چاہیے۔ کوئی بھی مالی یا قانونی کارروائی خفیہ ایجنڈا یا ابہام پر مبنی ہوئی تو بعد میں نقصان دے سکتی ہے۔ مشترکہ سرمایہ کاریوں میں شفافیت ضروری ہے۔ تعلیم، تحقیق اور تخلیقی سوچ۔ یہ وقت گہری تحقیق، رازوں کی کھوج اور پوشیدہ باتوں کو سمجھنے کے لیے بہت طاقتور ہو سکتا ہے، مگر ذہنی دباؤ، نیند کی کمی یا جذباتی اتار چڑھاؤ سے توجہ بڑھ سکتی ہے۔ نظم و ضبط ضروری ہے۔ آپ کے لیے مشورہ ہے: نمبر 1، سوچ کو مثبت رکھیں، بدگمانی سے بچیں۔ نمبر 2، کھل کر بات کریں، خاص طور پر رشتوں میں خاموشی تعلقات بگاڑ سکتی ہے۔ نمبر 3، تحریری و زبانی رابطے میں محتاط رہیں، کسی بات کو مبہم نہ چھوڑیں۔ نمبر 4، مالی فیصلوں سے پہلے مشورہ ضرور لیں اور ہر چیز کو دستاویز کریں۔ نمبر 5، ذہنی سکون کے لیے وقت نکالیں، تنہائی فائدہ مند ہوگی مگر حد سے نہ بڑھیں۔ عقرب افراد کے لیے عطارد کا حمل میں داخلہ ایک ذہنی و جذباتی شدت کا وقت ہے۔ اگر اس دوران آپ اپنی فطری گہرائی اور چھان بین کرنے کی صلاحیت کو مثبت سمت میں استعمال کریں تو یہ وقت علم، بصیرت اور تعلقات کی بہتری کے لیے مفید ثابت ہو سکتا ہے، مگر اگر جذبات، شکوک یا خاموشی غالب آ جائے تو معاملات الجھ سکتے ہیں۔ ہمارا 6واں برج ہے برج حوت یعنی پائسس۔ برج حوت پر عطارد کے اثرات۔ برج حوت ایک آبی یعنی واٹر کا برج ہے جس کا حاکم سیارہ نیپچون ہے۔ حوت افراد تخیلاتی، رحم دل، حساس، فنکارانہ مزاج رکھنے والے اور اکثر روحانی رجحان رکھنے والے ہوتے ہیں۔ ان کی سوچ میں نرمی، جذباتیت اور لامحدودیت پائی جاتی ہے۔ جب عطارد برج حمل میں ہوتا ہے جو کہ ایک آچی، فوری اور عمل پسند برج ہے تو وہ حوت کی فطرت سے متصادم ہو جاتا ہے۔ نتیجتاً حوت افراد اس دوران ذہنی الجھن، گفت و شنید میں الجھاؤ اور جذباتی بے چینی محسوس کر سکتے ہیں۔ ذہنی و جذباتی اثرات۔ اس وقت خیالات میں بکھراؤ، خیالی پن اور توجہ کی کمی نمایاں ہو سکتی ہے۔ بعض حوت افراد کو اپنے جذبات کو الفاظ میں ڈھالنے میں دقت ہو سکتی ہے۔ حساسیت میں اضافہ ممکن ہے، چھوٹی باتیں دل کو لگ سکتی ہیں۔ گفتگو اور تعلقات۔ عطارد کی حمل میں تیزی حوت کی نرمی کے ساتھ ٹکرا سکتی ہے جس سے غلط فہمیاں، غلط بیانیاں یا غیر واضح بات چیت کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ آپ کی بات دوسروں کو غیر واضح یا جذباتی لگ سکتی ہے، اس لیے الفاظ کا انتخاب اور لہجہ بہت اہم ہوگا۔ تعلقات میں ذاتی حد بندیوں یعنی باؤنڈریز کا خیال رکھیں، نہ خود حد سے تجاوز کریں نہ دوسروں کو کرنے دیں۔ مالی اور کاروباری اثرات۔ مالی فیصلے جذبات پر نہیں بلکہ تجزیے پر کریں۔ اس دوران آپ غیر ضروری اخراجات یا جذباتی خریداری کی طرف مائل ہو سکتے ہیں۔ عطارد کی شدت کے باعث کوئی بھی معاہدہ یا سرمایہ کاری جلد بازی میں نہ کریں، چھپی ہوئی شکیں بعد میں نقصان دے سکتی ہیں۔ رنگین داموں اور دھوکے باز اسکیموں سے دور رہیں،
خاص طور پر آن لائن تعلیم، تخلیق اور روحانیت۔ یہ وقت روحانی مطالعے، شاعری، موسیقی یا تخیل پر مبنی تخلیقی کاموں کے لیے بہترین ہو سکتا ہے، بشرطیکہ آپ توجہ برقرار رکھ سکیں۔ تعلیم کے میدان میں توجہ منتشر ہونے کی صورت میں چھوٹے چھوٹے اہداف طے کریں۔ آپ کے لیے مشورہ ہے: نمبر 1، حقیقت پسندی اپنائیں، تخیلاتی انداز فکر کو متوازن رکھیں۔ نمبر 2، ہر تحریری کام یا معاہدے کو اچھی طرح پڑھیں، کسی اور پر اندھا اعتبار نہ کریں۔ نمبر 3، اپنے الفاظ کی وضاحت کریں، خاص طور پر کام یا رشتوں میں۔ نمبر 4، روحانی مشغلے یا فطرت سے جڑنے کے طریقے آزمائیں، ذہنی سکون ملے گا۔ نمبر 5، جذباتی حدود قائم کریں، دوسروں کے مسائل کو ضرورت سے زیادہ اپنے سر نہ لیں۔ بہت افراد کے لیے یہ وقت ایک طرف تخلیقی، روحانی اور اندرونی دریافت کا موقع ہے تو دوسری طرف ذہنی الجھن، جذباتی تذبذب اور رابطہ کاری کے مسائل بھی پیش آ سکتے ہیں۔ اگر آپ عملی ہوش مندی، جذباتی توازن اور واضح اظہار کو اپناتے ہیں تو عطارد کا یہ دور آپ کی اندرونی ترقی کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ یہ تو تھے وہ 6 بروج جنہیں احتیاط کی ضرورت ہے، اور اب وہ بروج جن پر مثبت اثرات مرتب ہوں گے، آئیے دیکھتے ہیں۔ تو پیارے ناظرین، 7 مئی تا 23 مئی جیسا کہ سیارہ عطارد، ذہانت، کاروبار، گفتگو، تحریر و تقریر، تجزیاتی صلاحیتوں، سیکھنے اور سکھانے، علم و فہم، رابطہ کاری اور فیصلہ سازی جیسے امور کا نمائندہ سیارہ مانا جاتا ہے۔ جب یہ سیارہ کسی برج میں داخل ہوتا ہے تو اس برج کی فطرت اور اس میں موجود دوسرے سیاروں سے اس کا تعلق اس کے اثرات کا تعین کرتا ہے۔ برج حمل میں عطارد کا داخلہ 7 مئی کو سیارہ عطارد برج حمل میں داخل ہو رہا ہے، جہاں یہ 23 مئی تک مقیم رہے گا۔ برج حمل سیارہ مریخ کا گھر ہے اور مریخ و عطارد کو نجومیاتی اصولوں کے مطابق ایک دوسرے کا دشمن تصور کیا جاتا ہے، اس لیے عطارد کی برج حمل میں موجودگی کو روایتی طور پر چیلنجنگ سمجھا جاتا ہے، خاص طور پر ان افراد کے لیے جن کے ذاتی ذائقے میں یہ برج یا سیارے کمزور پوزیشن میں ہوں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں اس کے عمومی اثرات۔ غصہ اور تیزی، گفتگو شنید میں تلخی، جلد بازی یا سخت لہجہ اختیار کیا جا سکتا ہے۔ فیصلہ سازی میں جلد بازی، بعض اوقات بغیر مکمل تجزیہ کیے فیصلہ کیے جا سکتے ہیں جو بعد میں نقصان دہ ثابت ہوں۔ ٹیکنیکل شعبوں میں احتیاط، آئی ٹی، کمیونیکیشن اور ٹریڈنگ کے شعبوں سے جڑے افراد کو خاص توجہ دینی ہوگی۔ جن بروج پر مثبت اثرات مرتب ہوں گے ان میں برج چوزا، اسد، میزان، قوس، جدی اور دلو ہیں۔ ان بروج سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے عطارد کا یہ ٹرانزٹ کئی حوالوں سے مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ نمبر 1، ذہانت میں اضافہ، تجزیاتی صلاحیتوں میں بہتری آئے گی، نئے آئیڈیاز ابھریں گے۔ نمبر 2، کاروباری ترقی، سودے بازی، معاہدات اور مالیاتی امور میں فائدہ ممکن ہے۔ نمبر 3، کامیاب گفتگو شنید، بولنے کے فن میں نکھار، کانفیڈنس میں اضافہ اور دوسروں کو قائل کرنے کی صلاحیت میں بہتری آئے گی۔ نمبر 4، تعلیمی میدان میں کامیابی، طلباء کے لیے سیکھنے کا اچھا وقت، خاص کر زبانوں، تجارت اور ریسرچ سے متعلق مضامین میں۔ نمبر 5، فیصلہ سازی میں مددگار، حالات کا بہتر تجزیہ کر کے فیصلے لینے کی صلاحیت میں اضافہ ہوگا۔ احتیاط کن بروج کے لیے ہے یہ میں پہلے بھی اوپر آپ کو بتا چکی ہوں اور پوری تفصیل سے بتایا گیا ہے، تو پھر بھی برج حمل، سور، سرطان، سنبلہ، عقرب اور غور، ان بروج کے لیے یہ ٹرانزٹ قطرے چیلنجنگ ثابت ہو سکتا ہے۔ ان دنوں میں گفتگو شنید میں نرمی، مالیاتی لین دین میں احتیاط اور تکنیکی غلطیوں سے بچنے کی ضرورت ہوگی۔ سیارہ عطارد کا برج حمل میں قیام ایک متحرک اور چیلنج سے بھرپور وقت ہے، خاص طور پر جب یہ ذہانت اور رابطے جیسے نازک معاملات کو متاثر کرتا ہے۔ کچھ بروج کے لیے ترقی، کامیابی اور نکھار کا باعث بنے گا، جبکہ دوسروں کو احتیاط، بردباری اور سمجھداری سے کام لینا ہوگا۔ تو آئیں دیکھتے ہیں کہ کن بروج کے ترقی کے ادوار شروع ہو رہے ہیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں ہمارا سب سے پہلا برج کون سا ہے جو 7 مئی سے 23 مئی تک بہت زیادہ ترقی پائے گا۔ تو اس میں ہے سب سے پہلے برج چوزا یعنی جیمنائی۔ برج چوزا جیمنائی عطارد کا اپنا گھر ہے، اور جب سیارہ عطارد 7 مئی سے 23 مئی تک برج حمل میں گردش کرے گا تو چوزا والوں کے لیے یہ وقت ذہانت، کاروبار، تعلیم اور رابطے کے لحاظ سے خاصا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ برج چوزا کے لیے عطارد کا حمل میں قیام مثبت اثرات۔ نمبر 1، ذہنی تیزی اور تخلیقی صلاحیت، نئے خیالات، منصوبے اور تخلیقی سوچ کے لیے بہترین وقت ہے۔ چوزا افراد کی فطری ذہانت مزید نکھر کر سامنے آئیں گی۔ نمبر 2، رابطے اور کمیونیکیشن میں بہتری، آپ کی گفتگو شنید میں اعتماد بڑھے گا، دوسروں کو قائل کرنے کی صلاحیت میں اضافہ ہوگا۔ سوشل میڈیا، لکھنے یا بولنے کے میدان میں کامیابی متوقع ہے۔ نمبر 3، کاروباری مواقع، نیٹ ورکنگ، سودے بازی اور تجارتی گفتگو میں کامیابی ملے گی، نئے بزنس پارٹنر سے فائدہ ہو سکتا ہے۔ نمبر 4، تعلیمی ترقی، طلباء کے لیے یہ وقت خاص طور پر فائدہ مند ہے، ریسرچ، پریزنٹیشنز یا امتحانات میں اچھا پرفارم کریں گے۔ نمبر 5، فیصلہ سازی میں پختگی، جذبات پر قابو رکھتے ہوئے ذہانت سے فیصلے لینے کا وقت ہے جو طویل المدتی فوائد دے سکتا ہے۔ برج چوزا والوں کو 7 مئی سے 23 مئی تک کچھ احتیاط کرنی چاہیے، جو کہ یہ ہیں: جذباتی رد عمل سے بچیں، خاص طور پر بحث و مباحثہ میں جلد بازی میں کوئی اہم فیصلہ نہ کریں، ہر پہلو پر غور ضروری ہے۔
हमारा दूसरा बुर्ज है बुर्ज असद यानी लियो। बुर्ज असद लियो के लिए सैरा तारत का 7 मई से 23 मई तक बुर्ज हमल में क़याम एक नहायत मुवाफिक और तरक्की देने वाला वक्त साबित हो सकता है, क्योंकि हमल और असद दोनों आग के अनासर से ताल्लुक रखते हैं जो आपस में हमाहंगी रखते हैं। बुर्ज असद के लिए अतारत का हमल में दाखिला। मुस्बत असरात। नंबर 1, एतमाद में इजाफा। आपकी शख्सियत मजीद पुरकशिश और बाएतमाद महसूस होगी। गुफ्तो शनीद में असर अंगेजी बढ़ेगी, जिससे आप लोगों को बासानी मुतासिर कर सकेंगे। नंबर 2, कायदाना सलाहियतें उजागर होंगी। इस वक्त आप कुदरती लीडर की तरह फैसले लेने, टीम को लीड करने और लोगों को अपनी बात मनवाने में कामयाब रहेंगे। नंबर 3, कारोबारी और तख्लीकी मौके। नए बिजनेस आइडियाज, मार्केटिंग, परफॉर्मेंस, आर्ट या मीडिया से जुड़े असद अफराद के लिए ये बेहतरीन वक्त होगा। फायदे और शोहरत के मौके बन सकते हैं। नंबर 4, सफर और राब्ते। सफर खसूसन कारोबारी या तलीमी फायदेमंद साबित हो सकते हैं। नए लोगों से मिलने और ताल्लुकात बनाने के लिए जबरदस्त वक्त है। नंबर 5, तालीम व सीखने के अमल में बेहतरी। आप नए मज़ामीन, कोर्सेज या स्किल्स में दिलचस्पी लेंगे और सीखने का जज्बा बढ़ेगा। बुर्ज असद वालों के लिए चंद एहतियात दर्जा झैल हैं। खुद पसंदी या जबरदस्ती अपनी बात मनवाने से गुरेज करें। दूसरों की राय को भी इज्जत दें, वरना ताल्लुकात में दरार आ सकती है। हमारा तीसरा बुर्ज है बुर्ज मिजान यानी लिब्रा। बुर्ज मिजान लिब्रा के लिए सैरा तारत का 7 मई से 23 मई तक बुर्ज हमल में क़याम एक अच्छा और खुशाइंद वक्त साबित हो सकता है। बुर्ज मिजान और बुर्ज हमल दोनों हवा के अंसर से ताल्लुक रखते हैं, इसलिए ये ट्रांजिट आपके लिए बेहतरीन मौके और फायदे की सूरत में नमूदार हो सकता है। बुर्ज मिजान के लिए अतारत का हमल में दाखिला। मुस्बत असरात। नंबर 1, ज़हनी तेजगी और तज्ज़ियाती सलाहियत। आपकी जहानत और तज्ज़ियाती सलाहियतें बढ़ेंगी, जिससे आप पेचीदा मसाइल को आसानी से हल कर सकेंगे। नंबर 2, राब्तों और मुज़ाकरात में कामयाबी। कम्युनिकेशन की सलाहियत में बेहतरी आएगी। आपके मुज़ाकरात और मुआहदात ज्यादा मौसर होंगे और आप दूसरों को अपनी बात समझाने में कामयाब रहेंगे। नंबर 3, कारोबारी मौके। माली मामलात में बेहतरी आ सकती है। बिजनेस के मामलात में नए मौके और माली फायदे मुतवक्को हैं। नंबर 4, सीखने और तालीम में कामयाबी। तालीम और तरबियत के मैदान में आपकी तवज्जो मरकूज होगी। आप नए आइडियाज के साथ सीखने और पढ़ने के अमल में कामयाब होंगे। नंबर 5, दूसरों के साथ ताल्लुकात में बेहतरी। आपके ताल्लुकात मजबूत होंगे और आप लोगों के साथ बेहतर ताल्लुकात कायम करने में कामयाब रहेंगे। लेकिन इस वक्त आपको कुछ एहतियात भी करना होगी, जो कि ये है जज्बाती रद्द-ए-अमल से बचें, खास तौर पर जब आपकी बातचीत या फैसले दूसरों के साथ मुतजाद हों। जल्दबाजी में फैसले ना करें और हर पहलू पर गौर करें। हमारा चौथा बुर्ज है बुर्ज कोस यानी सजिटेरियस। बुर्ज कोस सजिटेरियस के लिए सैरा तारत का बुर्ज हमल में क़याम एक बहुत ही फायदेमंद और तरक्की के इम्कानात बढ़ाने वाला वक्त साबित हो सकता है। बुर्ज कोस और बुर्ज हमल दोनों आग के अनासर से ताल्लुक रखते हैं, जो आपके लिए तवानाई, जोश और हरकत की एक मुस्बत लहर लेकर आते हैं। बुर्ज कोस के लिए अतारत का हमल में दाखिला। मुस्बत असरात। नंबर 1, ज़हनी तवानाई और तज्ज़ियाती सलाहियत में इजाफा। आपकी ज़हानत और तफ़हीम में निखार आएगा, जिससे आपको मसाइल को बेहतर अंदाज में समझने और हल करने में मदद मिलेगी। नंबर 2, राब्ते और कम्युनिकेशन में बेहतरी। आपकी गुफ्तगू में वज़ाहियत और पुख्तगी आएगी, जिससे आप दूसरों के साथ अपने ख्यालात को बेहतर तरीके से शेयर कर सकेंगे। इस दौरान आपकी बातों का असर ज्यादा पड़ेगा और लोग आपकी बातों को ज्यादा तवज्जो से सुनेंगे। नंबर 3, कारोबारी तरक्की और नए मौके। आपके लिए कारोबारी, तजारती या तालीमी मैदान में नए मौके पैदा होंगे। आप किसी नए प्रोजेक्ट या इनिशिएटिव पर काम शुरू कर सकते हैं, जो आपके लिए कामयाबी और फायदे का बाइस बनेगा। नंबर 4, सीखने और तालीम में कामयाबी। ये वक्त आपके लिए तालीम और सीखने के अमल में बेहतरी का है। आप नए शोबों में दिलचस्पी ले सकते हैं और सीखने की जदीद तकनीकों को अपनाना आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। नंबर 5, सफरी और आलमी ताल्लुकात में कामयाबी। अगर आप सफर करना चाहते हैं तो ये आपके लिए बेहतरीन वक्त है। नई जगहों की सैर और आलमी सतह पर रवाबत बनाना आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। सजिटेरियस वालों को इस अरसे के दौरान कुछ एहतियात करनी पड़ेगी। जल्दबाजी में फैसले न करें और मनसूबाबंदी के दौरान वक्त निकाल कर सोचें। दूसरों के ख्यालात और नज़रियात की कदर करें, खास तौर पर जब आप अपने ख्यालात को बयान करेंगे। हमारा 5वां बुर्ज है बुर्ज जदी यानी कैप्रिकॉर्न। बुर्ज जदी कैप्रिकॉर्न के लिए सैरा तारत का बुर्ज हमल में क़याम एक खासा चैलेंजिंग वक्त हो सकता है, क्योंकि बुर्ज हमल और बुर्ज जदी के दरमियान मुखालफियत है। इसका मतलब है कि इस दौरान आपको ज़हनी दबाव, फैसलों में उलझन या कारोबारी मामलात में कुछ मुश्किलात का सामना हो सकता है। लेकिन अगर आप होशो हवास के साथ फैसले करें तो ये वक्त आपके लिए फायदेमंद भी साबित हो सकता है। बुर्ज जदी के लिए अतारत का हमल में दाखिला और इसके मुस्बत असरात। नंबर 1, चैलेंजेस से निपटने की सलाहियत। आपकी कुव्वत इरादी और अज़म में इजाफा होगा। अगरचे ये वक्त आपके लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है, लेकिन आप अपने तज्ज़ियाती ख्यालात और जुस्तजू की मदद से मसाइल का हल तलाश करेंगे। नंबर 2, कारोबारी फैसलों में एहतियात। कारोबार और माली मामलात में आपको दोहरी सोच की जरूरत होगी। इस दौरान आपकी तवज्जो ज्यादातर मसाइल को हल करने पर मरकूज रहेगी और आपको कामयाबी मिलने के लिए मेहनत करना पड़ेगी। नंबर 3, ज़हनी व जज्बाती सब्र की जरूरत। आपको जल्दबाजी से बचना होगा।
जब आप अपने ज़हन को सुकून में रखते हैं और जज्बात पर काबू पाते हैं तब आप बेहतर फैसले ले पाएंगे। नंबर 4, राब्ते और कम्युनिकेशन में मुहतात रवैया। इस वक्त आपकी बातों को सही तरीके से समझा जाना जरूरी है, इसलिए आपको अपनी गुफ्तगू में वजाहत और मुहतात रवैया अख्तियार करने की जरूरत होगी। गलत फहमियों से बचने के लिए आपको अपने पैगामात को साफ और सीधे अंदाज में बयान करना होगा। नंबर 5, सीखने का वक्त। अगर आप अपने काम के शोबे में कोई नई महारत सीखने की कोशिश कर रहे हैं तो ये वक्त इसकी शुरुआत के लिए अच्छा है। बस इस बात का ख्याल रखें कि नई मालूमात को हजम करने के लिए खुद को ज्यादा दबाव में न डालें। आपको चंद एहतियात करनी होगी। इस दौरान में फैसलों में जल्दबाजी से गुरेज करें, ज्यादा सोच विचार और खौफ में मुबतला होकर फैसला न करें, जज्बाती फैसले करने से बचें और अपने तयशुदा मकासद पर तवज्जो मरकूज रखें। बुर्ज जदी वालों के लिए सयारा तारत का बुर्ज हमल में दाखिला चैलेंजेस के साथ आ सकता है, मगर आपकी मेहनत, ज़हनी इस्तार और सब्र आपको इन मुश्किलात से निकलने और कामयाबी की राह पर गामजान होने में मदद देगा। हमारा छठा बुर्ज है बुर्ज दिलो यानी एक्वेरियस। बुर्ज दिलो एक्वेरियस के लिए सयारा तारत का बुर्ज हमल में क़याम एक ताकतवर और मुहर्रक वक्त हो सकता है। बुर्ज दिलो और बुर्ज हमल दोनों हवा के अंसर से ताल्लुक रखते हैं, जिसका मतलब यह है कि आपके लिए ये वक्त आइडियाज की तख्लीक, नया सोचने और मशरती राब्ते बढ़ाने का होगा। इस दौरान आप अपनी तख्लीकी सलाहियतों को नई बुलंदियां दे सकते हैं और अपने ख्यालात को अमली शक्ल में ला सकते हैं। बुर्ज दिलो के लिए तारत का हमल में दाखिला मुस्बत असरात। नंबर 1, तख्लीकी और इनकलाबी ख्यालात। बुर्ज दिलो के अफराद के लिए ये वक्त नए आइडियाज, इनकलाबी सोच और तख्लीकी मंसूबों के लिए बेहतरीन। आप अपने ख्यालात को नया रुख दे सकते हैं और नए रास्तों पर चलने का जज्बा महसूस करेंगे। नंबर 2, कम्युनिकेशन में बेहतरी। इस दौरान आपकी गुफ्तगू शनीद की सलाहियतों में निखार आएगा। आप अपने ख्यालात और नजरियात को दूसरों तक बेहतर अंदाज में पहुंचा सकेंगे और आपकी बातों का असर लोगों पर ज्यादा पड़ेगा। नंबर 3, समाजी तल्लुकात और नेटवर्किंग में कामयाबी। आपके लिए वक्त बेहतरीन है जब आप अपने सोशल सर्कल को बढ़ा सकें और नए रवाबत बनाएं। कारोबार या जाती जिंदगी में नए लोग आपसे जुड़ सकते हैं और आपकी माशरती हैसियत में इजाफा हो सकता है। नंबर 4, तालीमी और सीखने में कामयाबी। तालीम और सीखने के शोबे में आपका जहन तेज होगा और आप नए नजरियात और सिस्टम्स को तेजी से सीख सकेंगे। ये वक्त इल्म के नए उफक तक पहुंचने का है। नंबर 5, कारोबारी और माली मौके। कारोबारी मंसूबों पर माली लेन देन में फायदा मिलने की उम्मीद है। आप नए मौके का फायदा उठाकर माली इस्तेहकाम हासिल कर सकते हैं। बुर्ज दिलो वालों को इस दौरान में कुछ एहतियात करने की जरूरत है। कभी कभार आपके आइडियाज बहुत जदीद या गैर रवायती हो सकते हैं, इसलिए इन्हें दूसरों तक पहुँचाने में थोड़ी मुहतात रहें। ज्यादा जोश और जज्बे में आकर फौरी फैसले करने से बचें, खासतौर पर जब आपको मुकम्मल मालूमात ना हो। बुर्ज दिलो वालों के लिए सयारा तारत का बुर्ज हमल में क़याम एक नया आगाज है, जहां आपकी तख्लीक की सलाहियतें, कम्युनिकेशन की महारत और समाजी रवाबत को बढ़ाने का बेहतरीन मौका मिलेगा। ये वक्त आपकी इनकलाबी सोच और नए आइडियाज को अमली शक्ल देने का है। तो दोस्तों, सयारा तारत का ये सफर वक्ती है, मगर इसके असरात आपकी जिंदगी पर गहरे हो सकते हैं। अकल, अल्फाज, फैसले और तल्लुकात में तवाज़ुन पैदा करना अब आपके हाथ में है। अपनी सोच मुस्बत रखें, नीयत साफ हो तो सितारे भी रास्ता देते हैं। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि वो भी इस इल्म से फायदा उठा सके। तो नाज़रीन, ये थी सितारों की रोशनी में आपके बुर्ज की पेशगोई। इस उम्मीद के साथ कि आपको हमारी वीडियो जरूर पसंद आएंगी। तो प्यारे नाज़रीन, UMB स्टॉकविट्स की वीडियोस देखने के लिए हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले, ताकि आप हमारी अगली रूहानी रहनुमाई से भी फायदा उठा सकें। वीडियो को मुकम्मल देखें, कमेंट में अपनी राय जरूर दें ताकि आपको रोजाना की मजीद दिलचस्प एस्ट्रोलॉजिकल अपडेट्स मिल सके। आप सबका शुक्रिया। अल्लाह आपकी तमाम ख्वाहिशात को पूरा करे और आप सबको दुनिया जहां की खुशियों से नवाजे। आमीन सुम्मा आमीन। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो, एक नए जायचे के साथ। तब तक के लिए, अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज।